सभ खां पहिरियां तव्हांखे वेलकम कयूं था, भलीकार कयूं था त तव्हां आयो असांजे प्रोग्राम में। रमज़ान जो महीनो आहे, ख़ैर असां चौथो रोज़ो हली रहियो आहे। हुस्न इख़लाक़ जो मां ज़िक्र कयो। हुस्न इख़लाक़ जिस इंसान का अच्छा है वो अल्लाह पाक और उसके हबीब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी अजीज़ हैं। कुरान और अहादीस की हिदायत में, उसकी रोशनी में मैं चाहूँगी हुस्न इख़लाक़ के हवाले से आप थोड़ा और तफसीली बयान कर सकें अगर तो मेहरबानी होगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बेशक रसूल खुदा फरमाते हैं एक हदीस में, जो जितना मेरे जहन में आ रहा है उसका बयान ये है, मफ़हूम ये है उस हदीस का कि तमाम तर लोगों में अफजल तरीन लोग वो हैं जिनका अखलाक सबसे बेहतरीन है। और अखलाक का अगर पहलू देखा जाता है तो हमारे यहाँ माशरती तौर पे फ़कत ये समझा जाता है कि फ़कत अच्छा बोल लेना या फ़कत रोज़ा रख लेना, फ़कत नमाज पढ़ लेना या फ़राइज़ को अंजाम दे देना, फ़कत वाजिबात को अंजाम दे देना हमारा अखलाक है। नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है, बल्कि हर वो चीज़ जो कुछ परवरदिगार आलम ने कुरान बलागत निज़ाम में इरशाद फरमाई है वो तमाम तर चीज़ें दर हकीकत अखलाक में आती हैं। अब ऐसा नहीं है कि मेरे कहने का मकसद हरगिज़ ये नहीं है कि कोई सोचना शुरू कर दे कि हमें फ़कत बात अच्छे अंदाज में नहीं करनी, ऐसा हरगिज़ नहीं है। कहते हैं कि जब आप किसी से बात करते हैं, कोई भी बात आपको कहनी होती है, जब हम अच्छे लहजे में, धीमे अंदाज में, अच्छे अंदाज में बात करते हैं तो सामने वाला हमारी बात को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ लेता है। गोया इसका मकसद ये है, मफ़हूम ये है, मतलब ये है, मायने ये है कि हमारे अखलाक ही दर हकीकत हमारी पहचान है। जिसका अखलाक बेहतरीन है वो कहीं भी चला जाए हर कोई उसे पसंद कर लेता है। और दीन इस्लाम ने क्योंकि अखलाक पर ज़्यादा ज़ोर दिया है इसलिए अखलाक की पाबंदी बहुत ज़रूरी है। और चूँकि ये माह रमज़ानुल मुबारक है जिसमें हर नेकी का सवाब बढ़ा दिया जाता है, तो इसलिए हमें अखलाक की जानिब भी ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो देनी है। व्यूवर्स जो लोग हमें देख रहे हैं इस नशरियात के ज़रिए, उनको मैं ये कहना चाहूँगी कि जिस तरह माह मुबारक रमज़ान में हम जानते हैं कि नेकियों का सिलसिला बढ़ा दिया जाता है बारगाह परवरदिगार आलम में, तो हमें अपने अखलाक को मजबूत से मजबूत तर करना है। और कैसा करना है? जैसे कि हमें कुरान कह रहा है। ज़बरदस्त, बहुत अच्छी बात आपने की है, बहुत अच्छे तरीके से आपने इस चीज़ को बयान किया है। कि मेरा सवाल ये था कि आप किसी शख्स की इस्लाह के लिए जाते हैं, वो चुनाचे आपकी बात नहीं सुनता या बद इखलाकी करता है, तो वहाँ पर हमें क्या हुक्म है कि उसकी इस्लाह करनी चाहिए या वहीं पर बात छोड़कर आगे बढ़ जाना चाहिए? जी, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। जैसे कि हमारे पास कुरान मुबीन मौजूद है जिसमें हर खुश को तर का परवरदिगार आलम ने इल्म रखा है और खोल खोल के रख दिया है। तो कुरान बलागत निज़ाम की सूरह बकरा की आयत में परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि हमने जिसे हिदायत देनी है, हिदायत तो सबके लिए है, सबको परवरदिगार आलम ने अक्ल अता की है, अक्ल का इस्तेमाल करे, हिदायत ले ले, लेकिन परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है जिसे खुदा हिदायत देना चाहता है फ़कत वही लोग राह रास्त पे जा सकते हैं, वरना अक्ल तो सबके पास है, सुनते सब हैं, देखते सब हैं, लेकिन खुदा ने एक ऐसी मोहर लगा दी है कि उन्हें सुनाई तो सब देता है, दिखाई तो सब देता है, लेकिन समझ में कुछ नहीं आता। तो गोया बहुत अच्छा सवाल जैसे कि आपने किया कि क्या हमें हिदायत करनी चाहिए या छोड़ देना चाहिए। तो अगर हम तारीख की तरफ नज़र दौड़ाते हैं तो हमें नज़र आता है कि हमारे रसूल खुदा अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब जब हम देखते हैं, निगाह करते हैं तारीख में, तो हमें पता चलता है कि उन्होंने हिदायत के लिए बहुत से तरीके अपनाए, दावत दी, बुलाया, समझाया, हर तरह से समझाया, लेकिन रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक शेवा ये भी था कि रसूल खुदा की खुद अपनी शख्सियत ऐसी थी। कहने का मकसद ये है जो लोग हमें देख रहे हैं वो ये समझ सकें कि अपना आप ऐसा हमें बनाना चाहिए कि लोग हमें देखकर हमसे हिदायत हासिल करें। और अगर कोई हिदायत बार बार करने के बाद भी हिदायत पर अमल नहीं कर रहा तो जवाब हमें कुरान दे रहा है। हम इस्लाह नहीं कर सकते क्योंकि हम फ़कत बंदे हैं, परवरदिगार आलम नहीं है। हम उनका बताया हुआ आप तक पहुंचा ज़रूर सकते हैं लेकिन उस पर अमल पैरा
ہونا یا نہ ہونا وہ فقط آپ پر منحصر ہے۔ زبردست زبردست زبردست، بہت اچھے آپ نے بتایا اچھے طریقے سے۔ آج کل کے دور میں اگر ہم کسی کی کوئی اصلاح کرتے ہیں، کسی کو کچھ بتاتے ہیں، تو لوگ ماننے سے پہلے ایک عام فہم، معذرت کے ساتھ یہ بات میں کروں گا کہ ایک ورڈ سامنے آتا ہے کہ ملا مت بنو یا مولوی مت بنو، اور لوگ اپنی ہی جو چیزیں ہیں جو ان کو آسان لگتی ہیں وہ رائج کر لیتے ہیں کہ یہ دین اسلام ہے، اور جو چیزیں مشکل لگتی ہیں وہ چھوڑتے چلے جاتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے دین اسلام میں کیا حکم ہے؟ جی بالکل، آج کل کا دور ایسا چل رہا ہے کہ ہر کوئی چاہ رہا ہے کہ بس میں صحیح ہوں اور میں صحیح ہوں، اگر کوئی میری اصلاح بھی کر رہا ہے تو یعنی وہ میرے لیے بہتر نہیں ہے۔ تو اس کے لیے قرآن یہ فرما رہا ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ پروردگار عالم نے عقل و شعور تو سب کو عطا کی، جیسے میں نے کہا ہدایت فقط پروردگار عالم کی جانب سے ہے، لیکن جو اصلاح کا مقصد ہے، ایک مقام پہ رسول خدا سے منقول ہے کہ ایک شخص آیا، اس شخص نے رسول خدا سے سوال کیا کہ اگر کوئی میرا مومن بھائی جس کی میں اصلاح کرنا چاہتا ہوں، ایک مجلس میں جیسے کئی لوگ موجود ہوتے ہیں، ان لوگوں کے سامنے اگر میں اس کی اصلاح کروں گا تو اصلاح کیسے کروں گا؟ تو ہمیں اتنا بہترین جواب ملا، اتنی بہترین ہدایت ملی ہے اپنے رسول خدا کی جانب سے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یاد رکھو جب تم کسی مومن کی اصلاح کرو تو مجلس میں یا مجمع میں نہ کرو، بلکہ اسے تنہائی میں بلا کر کرو۔ کیا بات ہے، تنہائی میں بلا بہت کر۔ اچھی بات۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی دل آزاری نہ ہو، کیونکہ آپ کا پوائنٹ آف ویو بہت بہترین ہے کہ آپ اس کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں، لیکن جب آپ مجمع میں اس کی اصلاح کریں گے ہو سکتا ہے اس کی دل آزاری ہو جائے۔ ہمیں یہاں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اب چونکہ ماہ رمضان المبارک ہے، ایک ایک نیکی آپ جانتے ہیں، چھوٹی سے چھوٹی نیکی کا ثواب جس طرح سے بڑھ جاتا ہے، اسی طرح سے گناہ کے لیے بھی جزا جو ہے پروردگار عالم کی جانب سے بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز کا خیال رکھنا ہے، بس ہر ایک کی اصلاح کرنی ہے۔ اور آج کا معاشرہ، حقیقتاً آج کا دور بہت مشکل ہے، یہاں اصلاح کرنا بہت مشکل ہے، لیکن کوشش کریں جتنا علم آپ رکھتے ہیں، جتنا علم ہم رکھتے ہیں، ہمیں دوسروں تک پہنچانا ہی پہنچانا ہے۔ اصلاح کرنا تو بہت ضروری ہے، آپ نے بالکل اس طریقے سے اچھے طریقے سے اپنا بیان کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتی ہوں ٹالرنس اور صبر جو ہماری سوسائٹی میں یہ بھی ایک علامت ہے کہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ صبر کی کیا اہمیت ہے؟ صبر کرنے والا کا کیا درجہ ہے، کیا مقام ہے ہمارے دین میں؟ بے شک جی، بہت بہترین سوال۔ جیسے کہ قرآن بلاغت نظام میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ صبر بہت بہترین عمل ہے۔ اب چونکہ ماہ رمضان ہے تو بہت ہی سادہ سا جواب ہے دیکھنے والوں کے لیے، سب جانتے ہیں ماہ رمضان ہمیں در حقیقت صبر کرنا ہی تو سکھا رہا ہے کہ صبح سے شام تک، شام سے رات کی سیاہی چھا جانے تک فقط پروردگار عالم کے لیے، فقط پروردگار عالم کا قرب حاصل کرنے کے لیے تمام مومن مسلمان روزہ رکھ رہے ہیں۔ اور کیسا صبر کر رہے ہیں؟ ہم خود اپنے ذہنوں پہ اگر غور و فکر کریں تو ہمیں جواب ملتا ہے، ایسا صبر کر رہا ہے مسلمان، اللہ اکبر، ایسا صبر میں نے کہیں نہیں دیکھا۔ بہترین مثال ہے رمضان المبارک کی کہ کیسا صبر کر رہا ہے۔ تمام سال جو چیزیں حلال ہوتی ہیں، جیسے کہ پانی حلال ہے، کھانا حلال ہے، غذا حلال ہے، لیکن ان چیزوں سے بھی ماہ رمضان المبارک روک رہا ہے، ممنوع کر رہا ہے، تو انسان رک رہا ہے۔ یہ صبر ہی تو ہے نا۔ حلال چیزیں حلال ہونے کے باوجود بھی انسان اس عمل کو انجام نہیں دے رہا۔ کیوں؟ کیونکہ پروردگار عالم کے بتائے ہوئے رستے پر چل رہا ہے، پروردگار عالم کے حکم پر عمل کر کے صبر کر رہا ہے۔ تو بس میں دیکھنے والوں کو یہی کہوں گی کہ ہر چیز میں صبر کیجئے۔ آج چونکہ دور ایسا ہے کہ صبر کرنا بہت مشکل ہے، لیکن ہم دین اسلام میں اسلام کے ماننے والے تو بہتر جانتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم در آل محمد سے وابستہ ہیں۔ کیا کہنے، بہت خوب، بہت خوب، ماشاءاللہ، بہت اچھے طریقے سے سمجھایا ہے ذاکرہ صاحبہ نے۔